अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, पहले ये वीडियो आखिर तक जरूर देखें। नाजरीन, आज की वीडियो बहुत अहम है, इसलिए मेरी गुजारिश है कि वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा, क्योंकि आज हम एक ऐसे वाक़ये की बात करने जा रहे हैं जिसका ताल्लुक सिर्फ माजी से नहीं बल्कि आज की पाकिस्तानी सियासत से भी जोड़ा जा रहा है। अलीमा खान ने मोहम्मद मरसी का हवाला देते हुए इमरान खान के बारे में अपने खदशात का इजहार किया है और उनकी इस बात ने बहुत से लोगों को सोचने पर मजबूर कर दिया कि आखिर मोहम्मद मरसी के साथ किया हुआ था और इमरान खान के मामले में उनका जिक्र क्यों किया जा रहा है। नाजरीन, मोहम्मद मरसी मिस्र के एक मुंतखब सियासी रहनुमा और साबिक सदर थे। उनके दौर में मिस्र शदीद सियासी कशीदगी का शिकार रहा। बाद में उन्हें इक़्तिदार से हटा दिया गया और गिरफ्तार कर लिया गया। उनकी तवील कैद, उनके ख़ानदान से मुलाकातों और उनकी सेहत के हवाले से मुख्तलिफ सवालात और ख़दशात सामने आते रहे। उनके हामियों और इंसानी हुकूक के हलकों की तरफ से भी उनके साथ होने वाले सलूक पर तशवीश का इजहार किया गया। फिर एक दिन अदालत में पेशी के दौरान मोहम्मद मरसी की तबीयत अचानक ख़राब हुई, वो गिर गए और बाद में उनका इंतकाल हो गया। नाजरीन, यहाँ ज़रा रुक कर सोचिए, एक ऐसा शख्स जो कभी अपने मुल्क का सदर था, आखिरकार अदालत में पेशी के दौरान अपनी जिंदगी से हाथ धो बैठा। इसी वाक़ये को सामने रखते हुए अलीमा खान ने इमरान खान के हवाले से अपने खदशात बयान किए हैं। अब नाजरीन, ज़रा इमरान खान की तरफ आते हैं। इमरान खान पाकिस्तान के साबिक वज़ीर आज़म हैं और पाकिस्तान की सियासत में एक इंतहाई अहम और मकबूल सियासी शख्सियत हैं। उनके करोड़ों हामी हैं, उनके मुखालफीन भी मौजूद हैं, लेकिन इस बात से शायद ही कोई इनकार कर सके कि इमरान खान ने पाकिस्तान की सियासत को बहुत ज़्यादा मुतासिर किया। इमरान खान मुसलसल ये मौक़िफ़ इख्तियार करते रहे हैं कि पाकिस्तान को अपनी खारजा पॉलिसी अपने कौमी मुफाद के मुताबिक बनानी चाहिए, पाकिस्तान को किसी दूसरे मुल्क के दबाव में आकर फैसले नहीं करने चाहिए और पाकिस्तान को अपने फैसले खुद करने चाहिए। उनके हामी इसी मौक़िफ़ को इमरान खान की सियासत की एक बड़ी वजह समझते हैं, जबकि उनके मुखालफीन उनके सियासी मौक़िफ़ से इख्तिलाफ करते हैं। लेकिन नाजरीन, इख्तिलाफ जमहूरियत का हिस्सा है। असल सवाल यह है कि इस इख्तिलाफ को किस तरीके से हल किया जाता है। नाजरीन, यहाँ एक बात बहुत गौर से सुने। अगर किसी सियासी रहनुमा पर मुकदमात हैं, अगर इस पर इल्ज़ामात हैं, तो उनका फैसला अदालतों में होना चाहिए। अगर वो कसूरवार है तो कानून के मुताबिक सज़ा होनी चाहिए और अगर वो बेकसूर है तो उसे इंसाफ मिलना चाहिए। यही एक जमहूरी और आईनी मुल्क का रास्ता है। किसी भी सियासी इख्तिलाफ को ज़ाती दुश्मनी में तब्दील नहीं होना चाहिए, क्योंकि सियासी हुकूमतें आती जाती रहती हैं, सियासी जमातें मजबूत और कमज़ोर होती रहती हैं, लेकिन मुल्क और कौम हमेशा रहते हैं। लेकिन नाजरीन, इमरान खान के हामी आज सबसे ज्यादा किस चीज के बारे में फिक्रमंद हैं? वो इमरान खान की सेहत के बारे में फिक्रमंद है। वो चाहते हैं कि इमरान खान को मुनासिब तिब्बी सहूलियात दी जाएं, उनकी सेहत के बारे में शफाफ मालूमात आवाम तक पहुंचाई जाएं और उनके खानदान और वकला को कानूनी हुकूक हासिल। क्योंकि जब एक मकबूल सियासी रहनुमा तवील अरसे तक कैद में हो और उसके बारे में आवाम को मुकम्मल मालूमात ना मिलें तो जाहिर है कि इसके हामियों में तशवीश पैदा होगी। अब जरा एक लम्हे के लिए तसव्वुर करें नाजरीन, एक तरफ लाखों और करोड़ों लोग अपने लीडर की खबर का इंतजार कर रहे हों, दूसरी तरफ उनका लीडर कैद में हो, खानदान अपने प्यारे की सेहत के बारे में फिक्रमंद हो और कारकुन हर रोज ये सोच रहे हों कि आखिर इमरान खान की सेहत कैसी है। ये सूरत हाल किसी भी इंसान के लिए परेशान कुन हो सकती है। इसीलिए इमरान खान के हामी अपने खदशात का इजहार करते हैं और मुतालबा करते हैं कि उनके साथ कानून के मुताबिक सलूक किया जाए और उनकी सेहत को किसी भी सियासी इख्तिलाफ से बालातर रखा जाए। नाजरीन, मोहम्मद मरसी का वाक़या हमें एक बहुत बड़ा सबक देता है कि जब किसी मुल्क में सियासी कशीदगी हद से बढ़ जाए तो हालात इंतहाई ख़तरनाक रुख इख्तियार कर सकते। हम ये नहीं चाहते कि पाकिस्तान में कभी ऐसा कोई वाक़या पेश आए। हम नहीं चाहते कि पाकिस्तान में सियासी मुखालिफ एक दूसरे को दुश्मन समझें।
ہم نہیں چاہتے کہ سیاسی اختلاف نفرت میں تبدیل ہو۔ ہم چاہتے ہیں کہ سیاست ہو، اختلاف ہو، بحث ہو، انتخابات ہوں، عدالتیں اپنا کام کریں اور آئین و قانون کی بالادستی ہو، لیکن ساتھ ہی ملک میں امن بھی قائم رہے۔ اور ناظرین، یہاں ایک بات بہت اہم ہے، عمران خان کے حامیوں کو بھی اپنی آواز ضرور اٹھانی چاہیے، لیکن پرامن اور آئینی طریقے سے۔ اپنے مطالبات ضرور پیش کریں، انصاف کا مطالبہ ضرور کریں، لیکن قانون کو ہاتھ میں نہیں لینا چاہیے، کیونکہ پاکستان کسی ایک جماعت یا کسی ایک شخص کا ملک نہیں ہے، پاکستان ہم سب کا ملک ہے۔ اگر پاکستان میں امن ہوگا تو فائدہ سب کو ہوگا، اور اگر ملک میں انتشار بڑھے گا تو نقصان بھی سب کا ہوگا۔ ناظرین، اب بات کرتے ہیں اس خدشے کی جس کا اظہار علیمہ خان نے محمد مرسی کے حوالے سے کیا۔ ان کا کہنا ہے کہ ہمیں تاریخ کے واقعات سے سبق سیکھنا چاہیے اور کسی بھی ایسے واقعے سے بچنا چاہیے جس میں کسی سیاسی رہنما کی جان یا صحت کو خطرہ لاحق ہو۔ لیکن یہاں یہ واضح کرنا بھی ضروری ہے کہ کسی بھی مستقبل کے واقعے کے بارے میں حتمی پیش گوئی نہیں کی جا سکتی۔ ہم صرف یہ کہہ سکتے ہیں کہ عمران خان کی صحت اور سلامتی کے حوالے سے جو بھی خدشات ہیں انہیں سنجیدگی سے لیا جانا چاہیے اور تمام معلومات شفاف طریقے سے عوام کے سامنے آنی چاہیے۔ خدا نہ کرے ناظرین، اگر عمران خان کی صحت کے حوالے سے کبھی کوئی انتہائی افسوسناک صورتحال پیدا ہوتی ہے تو پاکستان کی سیاست پر اس کے انتہائی سنگین اثرات ہو سکتے ہیں۔ ملک میں پہلے ہی سیاسی تقسیم بہت زیادہ ہے، لوگ ایک دوسرے سے سیاسی اختلاف کی بنیاد پر دور ہو چکے ہیں۔ ایسے حالات میں کسی بھی بڑے واقعے سے سیاسی کشیدگی مزید بڑھ سکتی ہے۔ اسی لیے بہتر راستہ یہی ہے کہ آج ہی احتیاط کی جائے، آج ہی شفافیت اختیار کی جائے، آج ہی قانون اور آئین کی بالادستی کو یقینی بنایا جائے۔ ناظرین، طاقت ہمیشہ کسی ایک شخص کے پاس نہیں رہتی، حکومتیں ہمیشہ نہیں رہتی، عہدے ہمیشہ نہیں رہتے، لیکن تاریخ سب کچھ یاد رکھتی ہے۔ آج جو شخص طاقت میں ہے، کل وہ تاریخ کے صفحات میں صرف ایک کردار رہ جائے گا۔ اس لیے سیاست میں سب سے اہم چیز انصاف، قانون اور انسان کی عزت ہونی چاہیے۔ اختلاف ضرور کریں، لیکن ایک دوسرے کی زندگی اور عزت کا خیال بھی رکھیں۔ اور آخر میں ناظرین، میں صرف عمران خان کے حامیوں سے نہیں بلکہ پاکستان کے ہر شہری سے یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہمیں اپنے ملک کے لیے دعا کرنی چاہیے۔ ہمیں ایسا پاکستان چاہیے جہاں سیاسی اختلاف کی وجہ سے کسی انسان کو ظلم کا سامنا نہ کرنا پڑے، جہاں مقدمات کا فیصلہ عدالتیں کریں، جہاں آئین سب کے لیے برابر ہو اور جہاں کسی بھی سیاسی رہنما کی صحت اور زندگی کو سیاست سے بالاتر سمجھا جائے۔ آئیے آخر میں عمران خان کے لیے دعا کرتے ہیں۔ یا اللہ، عمران خان کو صحت، سلامتی اور لمبی زندگی عطا فرما۔ یا اللہ، اگر وہ کسی مشکل میں ہیں تو ان کی مشکلات آسان فرما، ان کے اہل خانہ کو صبر اور حوصلہ عطا فرما۔ یا اللہ، پاکستان کے تمام بے گناہ لوگوں کے لیے آسانیاں پیدا فرما، ہمارے ملک کو امن، استحکام اور خوشحالی عطا فرما، پاکستان میں انصاف اور قانون کی بالادستی قائم فرما، ہمارے ملک کو ہر قسم کی نفرت، انتشار اور بدامنی سے محفوظ فرما۔ یا اللہ، پاکستان کے تمام لوگوں کو ایک دوسرے کی عزت کرنے، اختلاف کو برداشت کرنے اور امن کے ساتھ رہنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین یا رب العالمین۔ ناظرین، اگر اب بھی عمران خان کی صحت اور سلامتی کے لیے دعا کرتے ہیں تو کمنٹ میں ضرور لکھیں، اللہ عمران خان کو صحت، سلامتی اور لمبی زندگی عطا فرمائے، آمین۔ اور اگر آپ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں سیاسی اختلاف کا حل تشدد نہیں بلکہ آئین، قانون، جمہوریت اور انصاف ہے تو اس ویڈیو کو آگے ضرور شیئر کریں تاکہ ہماری آواز نفرت کی نہیں بلکہ امن اور انصاف کی آواز بنے۔ پاکستان زندہ باد، اللہ ہمارے پاکستان کو ہمیشہ سلامت رکھے، آمین۔ اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک، شیئر اور سبسکرائب ضرور کریں۔ ایسی ہی مزید دلچسپ اور بروقت معلومات کے لیے ہمارے ساتھ جڑے رہیں۔ شکریہ۔ اللہ حافظ۔